अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV। आज हम मौजूद हैं वफाकी शरई अदालत के बाहर, जहाँ पे साबिक फ़ौजी हुक्मरान डिक्टेटर जनरल परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ आइन से संगीन गद्दारी केस की समाअत हुई और आज 3 जजों में से एक जज मौजूद नहीं थे। जी हाँ, जस्टिस ताहिरा जो इस बेंच की सरबराह हैं, ये केस की समाअत जारी है और जिसको कहते हैं कि केस कहीं मंतकी अंजाम तक नहीं पहुँच पा रहा। जनरल मुशर्रफ इलाज की गर्ज से बाहर गए थे मगर वापस नहीं आ रहे, उनको मफरूर करार दे दिया गया है, स्कैंडल करार दे दिया गया है। उनके जो वकील थे उनको इनकार किया गया है कि वो वकालत नहीं कर सकते और अदालत की तरफ से अब एक नए वकील मुकर्रर किए गए हैं। आइन से संगीन गद्दारी का जो कानून है उसके तहत अगर मुल्ज़िम फ़रार हो जाए तो फिर अदालत नया वकील मुकर्रर करती है ताकि केस को जल्दी आगे बढ़ाया जा सके। आज जब केस की समाअत शुरू हुई तो बज़ाहिर अदालत ने बड़ा गुस्सा किया कि बहुत ताख़ीर हो रही है और वकील ने माज़रत की कि वो जनरल मुशर्रफ से मुलाकात और उनकी इंस्ट्रक्शंस, उनकी हदायत लिए बगैर केस को आगे नहीं चला सकते। जब मामला बहुत गर्म हुआ तो वकील ने कहा कि जी मैं फिर ये वकालत नहीं कर सकता, जिस पे 15-20 मिनट का वक्फ़ा लिया गया और फिर उसके बाद वकील ने आके कहा, बल्कि जज साहब ने कहा कि ठीक है, हम इसको मज़ीद आगे लेके जाते हैं और जो पहले ही दरख्वास्तें दायर कर रखी हैं उन पर बात होगी, जिसमें एक 265K की दरख्वास्त है कि मुकदमे को ख़त्म किया जाए, कोई शवाहिद नहीं है। और जज साहब ने ये भी बरियत की दरख्वास्त जो है, और जज साहब ने यह भी कहा कि आइंदा कोई तारीख़ नहीं दी जाएगी और बड़ा गुस्सा किया कि इतना इम्पोर्टेंट बैनुल अक़वामी अहमियत का केस है, आपको एहसास ही नहीं है। और साथ ही जज साहब ने कहा कि आइंदा जो हुक्म जारी किया कि आइंदा 8 अक्टूबर को इसकी समाअत होगी मगर फिर कोई तारीख़ नहीं दी जाएगी और अगर दी जाएगी तो भारी जुर्माना किया जाएगा और वकील अपनी जेब से जुर्माना देगा। और एक बार फिर जनरल मुशर्रफ से मुतल्लिक़ केस की समाअत मज़ीद तकरीबन 2 हफ़्ते के लिए मुलतवी कर दी गई और अब 8 अक्टूबर को इसकी समाअत होगी। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर जो कमरा अदालत में भी मौजूद थे, क़य्यूम सदीकी। जियो टेलीविज़न से इनका ताल्लुक़ है, AQS लाइव में प्रोग्राम करते हैं। जी क़य्यूम सदीकी साहब, आज जो कुछ हुआ ये बड़ा अजीब लग रहा था। एक तो जस्टिस ताहिरा सफदर जो कि इस बेंच की सरबराह है, वो 4 अक्टूबर को रिटायर हो रही हैं और इस बेंच ने बज़ाहिर तो बड़ा गुस्सा किया कि देखें जी ये ताख़ीर हो रही है, और हालांकि महीने महीने की तारीखें देते रहे पिछले 5-6 महीने से, और ये बैनुल अक़वामी अहमियत का केस है। आज जस्टिस ताहिरा सफदर भी नहीं आई और उसके बाद तारीख भी जो है जस्टिस ताहिरा सफदर जो बेंच के सरबराह उनकी रिटायरमेंट के 4 दिन बाद की रख दी है। तो आप क्या देख रहे हैं कि क्या ये जेन्युइनली जो ये अदालत है संजीदा है जनरल मुशर्रफ के ख़िलाफ़ केस को मंतकी अंजाम तक पहुँचाने में? बहुत शुक्रिया मतीउल्लाह जान। ये कोई 3 साल से नहीं, अगर आपने देखा हो एक जो ख़ुसूसी अदालत है उसके दरवाज़े के ऊपर एक नोटिस चस्पा है, उस पर तारीख 2013 की दर्ज है। तो ये 2013 से मुकदमा जो है वो चल रहा है। नोटिस 2016 का है लेकिन मुकदमा 2013 से चल रहा है। 2013 नवंबर के अंदर जब कंप्लेंट फाइल हुई थी और उस वक्त से है, और 4 साल लगे अदालत को इस बात पे पहुंचने पे कि जनाब सेक्शन 9 को इन्वोक किया जाए, क्योंकि आज मुलजिम तो नहीं आ रहा, लिहाजा जो है वो अब जो स्पेशल कोर्ट एक्ट है उसका सेक्शन 9 उसके तहत सरकारी तौर पर एक वकील मुहैया किया जाए। अब आप ये देखें कि मैं वो लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहता कि शायद अदालत के अंदर गैर संजीदगी पाई जाती है या तमाम क्वार्टर्स के अंदर इस वक्त बिल्कुल गैर संजीदगी पाई जाती है। एक वक्त था कि ये बड़ी तेज़ी से रफ्तारी से मुकदमा चल रहा था, लेकिन जब से आज से 3 साल पहले से एविडेंस क्लोज हो चुका हुआ है प्रोसिक्यूशन की तरफ से, उसके बाद से ये मुकदमा चला ही नहीं है। लिटरली अगर कहा जाए तो ये मुकदमा नहीं चला, ये स्टैंड स्टिल है। आज तारिक हसन जो है उन्होंने इसका इयादा भी किया, उन्होंने कहा कि जनाब सिर्फ दरखास्तों के अंबार लगे हुए और ये मुकदमा आगे नहीं चल रहा है। हर मरतबा अदालत की तरफ से ये होता है, लेकिन ये बड़ी लगता है कि बड़ी वेल ऑर्केस्ट्रेटेड किस्म की मूव जो है, मैं तो इसको समझ रहा हूँ कि एक ऐसे वकील जिसको कि खुद अदालत ने मुकर्रर किया है। आपको पता है लॉ मिनिस्ट्री ने 15-16 लोगों की लिस्ट दी थी। सही है। और इनको 16 लाख के 20 लाख रुपए के ऊपर अब सरकारी खर्च के ऊपर ये फौजी आमिर का जो है वो मुकदमा भी लड़ेंगे और 30,000 रुपये मेरे ख्याल TADA भी मिलेगा। आज की 30,000 की तो दिहाड़ी खट ली ना उन्होंने, लेकिन ये है कि अभी तक वो कहते हैं कि उनको मिला भी कुछ नहीं है। तो मामला फिर वहीं पे आ गया कि जो मुझे जो है वो गैर संजीदगी एक नज़र आती है, लगता नहीं है कि ये केस चलेगा। मैं आपको एक
ملاقات کا حوال بتاؤں کہ ایک بہت امپورٹنٹ وہ سامنے والی بلڈنگ کے اندر ایک عشائیہ تھا, وہاں پر میں ماضی کے کچھ ججز جو ہیں ان کے ساتھ بیٹھا تھا, میں نام نہیں لوں گا ان کا. ان سے میں نے جب یہ بات کی, ان میں سے ایک جج صاحب جو ہیں وہ اس عدالت کی سربراہی بھی کر چکے ہوئے. تو جو امپریشن میں نے گیدر کیا نا ان کی گفتگو سے, تو وہ یہی تھا کہ بس اب یہ معاملہ اسٹینڈ اسٹل ہو گیا, اب یہ آگے نہیں بڑھے گا. اور وہ اس کے جو ہیں عواقب جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں کہ ہر مرتبہ کوئی نہ کوئی ایک چھوٹی سی بات ہوتی ہے, اس کے بعد بڑی یہ ایسی کی تیسی, اور مہینے کی تاریخ, اور اس کے بعد 15 دن مہینے کے لیے اللہ اللہ تے خیر صلاح. اب اگلا مرحلہ کیا ہوگا کہ 4 اکتوبر کو تو جسٹس طاہرہ صفدر جو ہے وہ ریٹائر ہو جائیں گی. اب اس کے بغیر جو ہے وہ کیا یہ کمپلیٹ ہوگی کورٹ, نہیں ہوگی. اچھا کیا ہو رہا ہے, 342 کا اسٹیٹمنٹ کا مرحلہ جو ہے وہ گزر چکا ہوا ہے کہ جی سپریم کورٹ کا آرڈر آ گیا ہوا ہے. اب فائنل آرگومنٹ کے لیے انہوں نے ڈیٹ فکس کی ہے, جو کہ 1 مہینہ پہلے بھی کی تھی. یہ فائنل آرگومنٹ مہینے سے ہو رہے ہیں, کئی مہینوں سے چل رہے ہیں. اور وہ وکیل صاحب جو ہیں وہ آئے اور ان کو بڑا انہوں نے جھاڑا. اب میں تو یہ سوال کروں گا اس فاضل عدالت کے اوپر کہ اس فاضل عدالت نے رضا بشیر کے اندر ایسا کیا دیکھا تھا کہ اس کو مقرر کیا اور آج اس کی جو ہے وہ, بلکہ جسٹس نظر نے کہا کہ وی اپوائنٹڈ یو اینڈ ناؤ وی آر ڈس اپوائنٹڈ آن یو. ہاں یہ جسٹس صاحب نے کمنٹ دیے. یہ سارا کہا کہ جی میں وکیل ہوں, میں بغیر اس کے کیسے. اچھا مجھے یہ بتانا, یہ تو ہو گیا نا عدالت کی سنجیدگی یا غیر سنجیدگی. نواز شریف نے یہ مقدمہ شروع کیا, عمران خان کی حکومت آئی, اب وزیر داخلہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ اعجاز شاہ ہیں جو جنرل مشرف کے بڑے قریبی یار تھے. تو مجھے نہیں لگتا جو ٹیکنیکلی کمپلیننٹ اب وہ ہیں جو جنرل مشرف کے بہت قریبی, ان کے ماتحت بھی رہے, دوست بھی رہے. پروسیکیوشن ٹیم بھی اس کو بھی کچھ سمجھ نہیں آ رہی. جو میری بات ہوتی ہے وہ بڑے نفع تلفے الفاظ میں یہ چیز واضح ہو رہی ہے کہ میں وزارت داخلہ کی طرف سے پروسیکیوشن ٹیم کو جھنڈی کرا دی گئی ہے, کوئی رابطہ نہیں. اور لا منسٹری میں فروغ نسیم جو جنرل مشرف کے وکیل تھے, اٹارنی جنرل جو ہیں وہ کیپٹن ریٹائرڈ انور منصور جو جنرل مشرف سے فیسیں لیتے رہے ہیں, یہ دونوں. تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ شاید یہ حکومت ہی اس کیس میں سنجیدہ نہیں ہے. اب وہ نواز شریف صاحب وہ ڈال گئے تھے ایک درخواست, تو بس وہ چلی جا رہی ہے. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ کون سنجیدہ نہیں ہے. ہمارا یہ جو ایک عدالتی نظام ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر بہرحال اتنی گنجائش ضرور موجود رہتی ہے. اور یہ کیونکہ اپنی نوعیت کا پہلا مقدمہ ہے, اب اس کے اندر کیا کچھ ہو رہا ہے, کچھ پریزیڈنٹ سیٹ ہوں گی, کچھ یہ ہوگا, کچھ وہ ہوگا, آپ کو بھی پتہ ہے. 2013 سے یہ گنجائش ہی ہم دیکھ رہے ہیں. میں وہی کہہ رہا ہوں نا 2013 سے. لیکن میرا خیال ہے کہ ایک امید کی کرن بہرحال رکھنی چاہیے. مجھے یہ اس کا کوئی نہ کوئی تو جو ہے وہ حل نکلے. مجھے یہ بتائیں, ایک طرف سیاستدانوں کو الزام لگا کے گرفتار کر کے جیل میں ڈال دیا جاتا ہے, ریمانڈ پہ ریمانڈ, ریمانڈ پہ ریمانڈ, ریمانڈ پہ ریمانڈ, اور دوسری طرف ایک جرنیل کے مقدمے میں مہینے کی تاریخیں دے کے پھر جج صاحب مہینے کے بعد آئے کہتے ہیں یہ بین الاقوامی اہمیت کا معاملہ, آپ کو پتہ نہیں ہے, آپ اس کو جو ہے اتنا لائٹ لے رہے ہیں, اور پھر مہینے کی تاریخ ڈال دیتے ہیں. پھر کہتے ہیں ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ ہوگی, آرڈر میں نہیں لکھتے, اور پھر جب تاریخ آتی ہے پھر کہتے ہیں ہیوی جرمانہ ہوگا. میرا خیال ہے آپ کو یاد ہے کہ یہ کیا مذاق ہے. جو راولپنڈی بار کی توفیق آصف ہیں اور حامد خان کی ایک اپلیکیشن ہے جس کے اوپر جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب 2 مرتبہ آرڈر بھی کر چکے ہیں. جسٹس منصور علی شاہ کا آرڈر ہے, جسٹس منصور علی شاہ کا آرڈر ہے ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ ہوگی. بالکل ٹھیک ہے. اب دیکھنا چاہیے کہ میرا خیال ہے کہ ان کو ایک سی ایم میں ڈالنی چاہیے پھر اس سپریم کورٹ کے اندر, کہ جب یہ 8 اکتوبر کی ڈیٹ سے پہلے وہ جائیں اور کہیں گے جناب یہ آپ کی انسٹرکشن. اچھا, ایڈوکیٹ واسف بھی اور دوسرے وکیل بھی سائڈ پہ ہو گئے ہیں, وہ بھی جن کے درخواستوں پہ آرڈر ہوا تھا سپریم کورٹ میں وہ بھی غائب ہو گئے ہیں. وہ بھی اب نہ کوئی ادھر کیس سننے آتا ہے نہ کچھ. وہ تو چلیں, یا تو پروسیکیوشن نہیں, ایک طرف سیاستدان ہیں جو جیلوں میں ہیں, اور دوسری طرف ایک جرنیل ہے جس کے خلاف قانون میں دیا گیا ہے کہ اس کی غیر حاضری پہ بھی اس کو سزا سنائی جا سکتی ہے, اور یہ سماعتیں ملتوی نہیں ہوں گی, روزانہ کی بنیاد پہ سماعت ہوں گی. وہ اس پہ عدالتیں جو ہیں وہ جو چارج فریم ہوا ہے جنرل پرویز مشرف کے اوپر, اس کا تقاضا یہ ہے کہ ایکیوز کو کسٹڈی کے اندر رکھا جائے گا, گرفتار کر کے رکھا جائے گا. ٹھیک ہے, اور اس وقت تک جب تک کہ فیصلہ نہیں ہوتا, وہ تو بات میں وہی کر رہا ہوں نا کہ کہیں نہ کہیں وہ ہے وہ میگنیمٹی جو ہے وہ شو کی جاتی ہے. اور یہ بات بھی بالکل ٹھیک ہے کہ الیکٹڈ پرائم منسٹر جو ہے اس کے اوپر سپریم کورٹ 6 مہینے کی ڈیڈ لائن مقرر کرتی ہے, اور پھر اس کے بعد سال کے اندر جو ہے وہ 4 ریفرنسز جو ہیں وہ مکمل کر کے وہ اس وقت جو ہے جج ارشد ملک کے جو اعمال ہیں ان کے باوجود وہ بندہ جو ہے وہ جو الیکٹڈ پرائم منسٹر ہے وہ
काल कोठड़ी तो नहीं कहूँगा, जेल की कोठड़ी के अंदर है। लेकिन तो निगरान जज भी लगाया गया जो कि मॉनिटरिंग होती रही, वो सारी चीजें और इस केस में किसी जज को निगरानी की जरूरत नहीं पड़ रही, सुप्रीम कोर्ट को भी। मेरा ख्याल है कि ये उम्मीद करते हैं कि 8 अक्टूबर जो है, वैसे तो 8 अक्टूबर 2005 को एक ज़लज़ला भी आया था। हाँ बिल्कुल, तो पता नहीं ये कौन सा ज़लज़ला लेकर आएंगे, आता है कि नहीं, लेकिन 4 दिन बाद। लेकिन मेरा ख्याल है कि वो 13 सफदर जो है मोहतरमा जज साहिबा, इस बात की इसमें ये देखना चाहिए चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने क्योंकि नॉमिनेट करना होता है। अब देखते हैं कि आइंदा जज कहाँ से आते हैं, कौन से जज साहब आएंगे। मेरा ख्याल है कि शायद बलूचिस्तान हाई कोर्ट से रिटायर हो रही हैं, तो बलूचिस्तान हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस शायद अगले आप यहाँ पे उनको देखें। जी बहुत शुक्रिया करीम सदीकी। नाज़रीन, आपने देखा एक तरफ सियासतदान हैं जेलों में रिमांड पे रिमांड और ज़मानतों की दरख्वास्तें, और दूसरी तरफ साबिक़ फ़ौजी हुक्मरान जर्नैल जो कि बाहर इलाज करा रहे हैं, मफरूर हैं, एब्सकॉन्डर हैं, और उनके लिए बाकायदा सरकार के ख़जाने से वकील करके दिया जा रहा है, और फिर महीने महीने की तारीखें हो रही हैं। तो ये एक इंसाफ का तराजू जो है वो यकीनी तौर पे बज़ाहिर तो बराबर है, मगर शायद इसके एक पलड़े में इतना भारी बूट है कि ये बराबर रहेगा नहीं। तारीख़ का भी एक तराजू है, और वो वक्त ही बताएगा कि आज कल की अदालतें ने इस हवाले से कितना इंसाफ किया और कितना कानून को मसावियाना तरीके से या बराबरी के पैमाने पर इतलाक़ किया उसका। मतीउल्लाह जान, MJ TV से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।